अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फाज़िल सज्जाद और दिसंबर का ये महीना पाकिस्तान के सीने पर ज़ख्म रिसने का महीना। यूँ तो हमेशा शायद ये ऐसे लगे ज़ख्म है कि जो रिश्ते रहेंगे, लेकिन कुछ ऐसी यादें, कुछ ऐसी बातें जो कि जब भी दोहराई जाए तकलीफ़ उतनी बढ़ जाती है। दिसंबर के आते ही ज़िक्र होता है मशरक़ी पाकिस्तान की अलहदगी का, लेकिन इन सब बातों के दरमियान हम भूल जाते हैं उन लोगों को कि जिनकी चौथी नस्ल भी कैंप्स में परवान चढ़ रही है, वो मशरक़ी पाकिस्तान में हो या मगरबी पाकिस्तान में, वो आज भी बेघर हैं, बेवतन हैं। आज हम बात करने वाले हैं पाकिस्तान में मौजूद बंगालियों और बांग्लादेश में मौजूद बिहारियों या उर्दू बोलने वालों से कि पाकिस्तान से मोहब्बत जिनका जुर्म ठहरा, पाकिस्तान से मोहब्बत के जुर्म में वो मुजरिम बना दिए गए और ऐसे मुजरिम किसी भी वतन का शहरी होने का हक छीन लिया गया है। चलते हैं 1971 में दिसंबर की 16 तारीख 1971, 4:31 का वक्त, रमना रेस ग्राउंड ढाका, जहां लाखों का मजमा बहुत पुरजोश है। पाकिस्तान के ख़िलाफ़, पाकिस्तानी फ़ौज के ख़िलाफ़ नारेबाजी हो रही है। मुजीब के हक़ में उसे दादो तहसीन दिया जा रहा है, मुजीब के हक़ में नारेबाजी की जा रही है। नफ़रत का बरमला इजहार किया जा रहा है पाकिस्तानी फ़ौज से, पाकिस्तानियों से। लाखों के मजमे में खुद बंगाली असल में कितने थे आज तक कोई नहीं बता सका। इसमें मुक्ति बाहिनी के या इंडियन कितने थे ये भी कोई नहीं बता सका। लेकिन इस भरे लाखों के मजमे में नफ़रत की इस ऊंचे पहाड़ों के दरमियान छोटी सी मेज़ और 2 कुर्सियाँ भी लगी थी। एक पर मशरक़ी पाकिस्तान के माशाल्लाह एडमिनिस्ट्रेटर और ईस्टर्न कमांड के लेफ्टिनेंट जनरल अमीर अब्दुल्ला न्याजी और दूसरे पर जनरल जगजीत अरोड़ा बैठे थे। पेपर था जो कि बीच में पड़ा हुआ था, जिस पर दोनों ने एक ही पेन से साइन किए और इसके बाद जनरल न्याजी ने अपना रिवॉल्वर निकाल कर अरोड़ा के सामने रख दिया और यूँ पाकिस्तानी फ़ौज ने सरेंडर कर दिया। इसके साथ ही एक नए वतन का क़याम, और जो वापस आना चाहते थे पाकिस्तान, जो मशरक़ी पाकिस्तान गए हुए थे मगरबी पाकिस्तान के लोग, उनका सफ़र शुरू हुआ। मगरबी पाकिस्तान में मौजूद बंगालियों ने अपने मुल्क का सफ़र करना चाहा, लेकिन इस बीच कुछ ऐसे लोग थे कि जो ना पाकिस्तान के रह सके और ना ही बांग्लादेश ने उन्हें अपनाया। ये वो थे कि जो जहाँ पैदा हुए उस इलाके से मोहब्बत करने वाले थे। एक नज़र डालते हैं कराची की मच्छर कॉलोनी पर। ये सबसे बड़ी कॉलोनी है बंगालीज़ की पाकिस्तान में। इनके प्रॉब्लम्स शायद दुनिया में ऐसा प्रॉब्लम लोगों के लिए ना हो। तारकीन वतन के लिए भी बहुत सी नई अमेंडमेंट कर दी गई हैं। मुख्तलिफ मुल्कों में बहुत सी जगहों पर उनके लिए बहुत सी सहूलतें दे दी गई हैं, लेकिन पाकिस्तान में मौजूद बिहारी आज बहुत ही लो लेवल पर ज़िंदगी गुजार रहे हैं। क्यों? क्योंकि उनके पास शनाख्ती कार्ड नहीं है, उन्हें सिटीज़नशिप नहीं दी जाती। उन्हें कहा जाता है कि बांग्लादेश वापस चले जाओ, तुम बंगाली हो। वो जिनकी चौथी नस्ल यहाँ मौजूद है, बल्कि शायद कुछ लोगों की तो छठी नस्ल है, जिनका ये कहना है कि हमारे दादा परदादा, नानी परनानी सब यहाँ पैदा हुए, हमने तो कभी बांग्लादेश देखा नहीं, सुना नहीं। हमें बांग्लादेश जाने को कहा जाता, हमें आईडी कार्ड नहीं दिया जाता। भुट्टो साहब के दौर में जो कार्ड दिए गए थे इन्हें, कुछ लोगों के पास वो मौजूद थे, लेकिन जब नादरा का क़याम अमल में आया तो वो कार्ड ब्लॉक कर दिए गए थे। पहले पेपर पे जो है वो शनाख्ती कार्ड हुआ करता था, उस ज़माने में कुछ बंगालियों के पास वो था। अब बंगाली बग़ैर आईडी कार्ड के किस तरह सर्वाइव कर रहे हैं, ये एक रोंगटे खड़े कर देने वाली दास्तान है। पाकिस्तान में तकरीबन बंगालियों की 70% ऐसी आबादी है कि जिसे हुकूक हासिल नहीं है। ये लोग जॉब हासिल नहीं कर सकते, कहीं पे तालीम हासिल नहीं कर सकते। बंगालियों के बच्चों का कहना है कि अच्छी तालीम के लिए भी आईडी कार्ड की ज़रूरत पड़ती है। हमारे वालिदैन के आईडी कार्ड नहीं बनाए गए और ना ही बनाए जाते हैं। जो पुराने हमारी नानी दादी के ज़माने के जब एक्सपायर्ड हुए, रीन्यू करवाने के लिए हम गए तो हमें कहा गया कि ये अब रीन्यू नहीं होंगे। उसके बाद से हम मजबूर हैं छोटी मोटी मुलाजमतें करने पर। ज़्यादातर जो है वो मछली का कारोबार करते हैं, झींगों का, उनकी सफाई का काम करते हैं, मुख्तलिफ होटल्स में बंगाली करते हैं। उन्हें अच्छी तालीम से महरूम कर दिया गया, उन्हें अच्छी नौकरियों से महरूम कर दिया गया, जस्ट बिकॉज उनके पास सिटीज़नशिप नहीं है, उनके पास आईडी कार्ड ही नहीं है, उनके पास अपनी कोई शनाख्त ही नहीं है। उन्हें ये भी कहा जाता है कि वो बांग्लादेश चले जाएं। तकरीबन 20 लाख के करीब बंगालियों की आबादी है, जिसकी अक्सरियत कराची में आबाद है और हर तरह के हुकूक से महरूम है। अब हालांकि इमरान खान साहब ने 2018 में वादा किया था कि वो इन्हें नेशनलिटी भी देंगे और इनके लिए बहुत दूसरे काम भी वो करना चाह रहे हैं, काम अभी तक कुछ हुआ नहीं है। ये तो पाकिस्तान में बंगालियों की हालत है।
اور جن کا یہ کہنا ہے کہ وہ پاکستان سے محبت کرتے ہیں، پاکستان میں پیدا ہوئے، ان کے باوجود پاکستان میں پیدا ہوئے، وہ تو بنگلہ دیش نہیں گئے ہیں، انہوں نے تو کبھی بنگلہ دیش دیکھا ہی نہیں، کبھی سوچا بھی نہیں وہاں جانے کا، تو پھر انہیں اس طرح محروم کیوں رکھا جا رہا ہے؟ اگر ادھر ڈھاکہ چلیں تو ہمیں محمدی کیمپ نظر آتا ہے، ڈھاکہ کے نزدیک ہی ہے۔ ریڈ کراس والوں نے اس وقت یہ لگایا تھا جہاں پہ بہاریوں کی ایک بہت بڑی تعداد اردو بولنے والی تھی، اور وہ مشرقی پاکستان، جب 1947 میں انڈیا پاکستان تقسیم ہوئے تھے تو اردو بولنے والوں نے مشرقی پاکستان کے جو نزدیک تھا تو وہاں ہجرت کی تھی، اور کیونکہ وہ پاکستان میں شامل ہونا چاہتے تھے، لیکن وہ بنگلہ دیش آ کر بھی بنگلہ دیش والوں کے ساتھ بھی گھل مل نہیں سکے، بنگالیوں نے انہیں ہمیشہ ہندوستانی سمجھا۔ اچھا، اب ان کی ایک بڑی تعداد جو ہے وہ بھی وہاں موجود تھی مشرقی پاکستان میں، اور شمس اور البدر جیسی تنظیمیں بنانے اور جماعت اسلامی کے ساتھ ان کا بہت بڑا کردار رہا مشرقی پاکستان میں مکتی باہنی سے مقابلہ کرنے، پاکستانی فوج کو سپورٹ کرنے میں۔ بٹ انفارچونیٹلی جب 1971 میں مشرقی پاکستان الگ ہو گیا، بنگلہ دیش بن گیا، تو لوگوں کو بھی بے وطن کر دیا گیا، نہ بنگلہ دیش نے انہیں ایکسیپٹ کیا، نہ وہ پاکستان آ سکے۔ اگر ادھر پاکستان میں بنگالیوں کے لیے آئی ڈی کارڈ نہیں تو بنگلہ دیش میں بھی انہیں کوئی سہولتیں میسر نہیں۔ یہ 116 کیمپس تھے جس میں کہ وہ بہاری، اردو بولنے والے، پاکستان سے محبت کرنے والے جو لوگ تھے وہ انہیں آباد کیا گیا، رکھا گیا ایک مائیگریٹر کے طور پہ کہ یہ مائیگریٹ کر جائیں گے، یا انہیں اس وقت بے وطنی کی حیثیت حاصل ہے، ان کا کوئی وطن نہیں ہے، اس وجہ سے انہیں کیمپس میں رکھا جائے گا، یہ مغربی پاکستان ابھی تک نہیں جا سکے۔ تو 116 ٹوٹل کیمپس میں 3 سے 4 لاکھ بہاری، مغربی پاکستانی، ان سے پاکستان سے محبت کرنے والے موجود ہیں، جن کی 4تھی 5ویں نسل جوان ہو چکی ہے۔ وہاں پہ اب یہ ہے کہ تھوڑی سی سچویشن الگ کہ وہاں انہیں سٹیزن شپ دے دی گئی ہے بہت سے لوگوں کو، لیکن وہ انہی کیمپس میں زندگی گزاری ہے جو کہ جہاں انسانی حقوق کا تو کوئی نام و نشان نہیں ہے۔ 3 سے 4 لاکھ بنگالی جو کہ 116 کیمپس میں رہے، کیونکہ بنگال میں رہتے تھے اس لیے وہ بنگالی تھے، وہ کہتے ہیں کہ ہم بنگالی ہیں، ہم بنگلہ دیشی ہیں، لیکن انہیں بنگلہ دیشی ایکسیپٹ نہیں کیا گیا۔ لیکن 2008 میں ایک تحریک کے نتیجے میں بنگلہ دیش کی کورٹ نے یہ آرڈر کیا کہ انہیں سٹیزن شپ دی جائے، تو بہت سے لوگوں کو سٹیزن شپ دے دی گئی، لیکن پاسپورٹ اور دوسری سہولیات سے وہ بھی محروم ہیں۔ بہت نسلیں جو ہیں وہ غربت سے بھی بہت نیچے کی زندگی گزار کر، اچھی آبادی سے بھی بری حالت جن کیمپس کی، وہاں زندگی گزار کر اسی مٹی میں دفن ہو چکی، لیکن اس کے باوجود انہیں بھی کوئی حق حاصل نہیں۔ وہ بہاری آج بھی انتظار کر رہے کہ انہیں پاکستان لے جایا جائے گا، ان کی آبادی، ان کی کالونیز پاکستان میں بسائی جائیں گی، بنائی جائیں گی۔ پاکستان میں ایسا بہت بار شور ہم نے سنا کہ بہاریوں کو لایا جائے گا، انہیں یہاں آباد کیا جائے گا، لیکن پریکٹیکلی ایسا کچھ نہیں ہو سکا۔ تو پرانا مغربی پاکستان ہو یا مشرقی پاکستان، دونوں سائڈ پر پاکستان سے محبت کرنے والے یا اپنی زمین سے محبت کرنے والے دنیا کی بدترین رہائش گاہوں میں اپنی زندگیاں گزار چکے ہیں، اپنی نسلیں گنوا چکے ہیں، صرف اس انتظار میں کہ کبھی انہیں بھی سٹیزن شپ حاصل ہوگی، کبھی انہیں بھی ان کے ملک کا شہری سمجھا جائے گا۔ بنگلہ دیش میں موجود ایسے لوگ خود کو بنگالی کہتے ہیں، بنگلہ بھاشا بولتے ہیں، لیکن وہ اس آس امید کے ساتھ اب زندگی میں آگے بڑھ رہے ہیں کہ شاید ان کے اچھے دن آ جائیں گے، آئی ڈی کارڈ ملنے کے بعد شاید انہیں پاسپورٹ اور دوسری فیسلٹیز ملنا شروع ہو جائیں گی جو دوسرے بنگالیوں کا حق ہے۔ ادھر پاکستان میں ابھی تک آئی ڈی کارڈ یا ایسی کوئی سہولت ان بنگالیوں کو نہیں کی گئی، لیکن اس کے باوجود وہ پاکستان سے محبت کرتے ہیں، وہ بنگلہ دیش جانے کو تیار نہیں ہیں۔ دسمبر ہم یہ خواہش کرتے ہیں، یہ امید کرتے ہیں کہ ان بے وطنوں کو ان کا وطن مل جائے، کہ جس مٹی میں دفن ہونا چاہتے ہیں وہاں سکون سے کچھ گھڑیاں زندہ زندگی کو انجوائے کرتے ہوئے گزار سکے اس ملک کے شہری کے طور پر۔ اللہ حافظ۔